अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पार्ट नंबर 8 यानी कि किस्त नंबर 8 लेकर हाजिर हुई हूँ। क्या आप इस ईमान अफरोज किस्त पर अपना अच्छा सा कमेंट करके मोहब्बत का इजहार नहीं करेंगे और मेरे साथ ये सुनकर अच्छा सा कमेंट कीजिए। जो नए हैं चैनल पे वो चैनल पे विजिट करके बाकी अक़साद का जायज़ा ले सकते हैं। तो चलते हैं अपनी किस्त की जानिब। हज़रत आमना रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के इंतकाल के 5 दिन बाद उम्मे ऐमन को आपको लेकर मक्का पहुंची। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अब्दुल मुत्तलिब के हवाले किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यतीम हो जाने का इतना सदमा था कि बेटे की वफात पर भी इतना नहीं हुआ था। अब्दुल मुत्तलिब के लिए काबा के साए में एक कालीन बिछाया जाता था। वो इस पर बैठा करते थे। इनका एहतराम इस कदर था कि कोई और इस कालीन पर नहीं बैठता था। चुनाचे इनके बेटे और कुरैश के सरदार इस कालीन के चारों तरफ बैठते थे। लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहां तशरीफ लाते तो सीधे इस कालीन पर जा बैठते। इस वक्त आप एक तंदुरुस्त लड़के थे। आपकी उम्र 9 साल के करीब हो चली थी। आपके चचा हजरत अब्दुल मुत्तलिब के अदब की वजह से आपको इस कलीन से हटाना चाहते तो अब्दुल मुत्तलिब कहते, मेरे बेटे को छोड़ दो, अल्लाह की कसम ये बहुत शान वाला है। फिर वो आपको मोहब्बत से इस फर्श पर बिठाते, आपकी कमर पर शफकत से हाथ फेरते, आपकी बातें सुन सुनकर हर दर्जा खुश होते रहते। कभी वो दूसरों से कहते, मेरे बेटे को यहीं बहने दो, इसे खुद भी एहसास है कि इसकी शान बड़ी है और मेरी आरजू है ये इतना बुलंद रुतबा पाए जो किसी अरब को इस वजह से हासिल ना हुआ हो, ना ही बाद में किसी को हासिल हो सके। एक बार उन्होंने ये अल्फाज कहे, मेरे बेटे को छोड़ दो, इसके मिजाज में तभी तौर पर बुलंदी है, इसकी शान निराली होगी। यहाँ तक कि उम्र के आखिरी हिस्से में हजरत अब्दुल मुत्तलिब की आंखें जवाब दे गई थीं। आप नबीना हो गए थे। ऐसी हालत में एक रोज वो इस कलीन पर बैठे थे कि आप तशरीफ ले आए और सीधा इस कलीन पर जा बैठे। एक शख्स ने आपको कलीन से खींच लिया। इस पर आप रोने लगे। आपके रोने की आवाज सुनकर अब्दुल मुत्तलिब ने बेचैन हो गए और बोले, मेरा बेटा क्यों रो रहा है? आपके कलीन पर बैठना चाहता हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हमने इसे कलीन से उतार दिया। ये सुनकर अब्दुल मुत्तलिब ने कहा, मेरे बेटे को कलीन पर बिठा दो, ये अपना रुतबा पहचानता है, ये मेरी दुआ है ये इस रुतबे को पहुंचे जो इससे पहले किसी अरब को ना मिला हो, ना किसी को मिले। इसके बाद किसी ने आपको कलीन पर बैठने से नहीं रोका। एक रोज बनु मदालिच के लोग हजरत अब्दुल मुत्तलिब से मिलने के लिए आए। इनके पास इस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी तशरीफ फरमा थे। बनु मदालिच के लोग आपको देखा। ये लोग कियाफा शनास थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा देखकर आपके मुस्तकबिल का अंदाजा कर सकते थे। उन्होंने हजरत अब्दुल मुत्तलिब से कहा, इस बच्चे की हिफाजत करें, इसलिए कि मकाम इब्राहिम पर जो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के कदम का निशान है, इस बच्चे के पाँव के निशान से बिल्कुल मिलता जुलता है। इस कदम मुशाबहत हमने किसी और के पाँव के निशान में नहीं देखी। हमारा ख्याल है ये निराली शान का मालिक होगा, इसलिए इसकी हिफाजत करें। मकाम इब्राहिम खाना काबा में वो पत्थर है जिस पर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम काबा की तमीर के वक्त खड़े हुए थे। मुआवजे के तौर पर इस पत्थर पर इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पैरों के निशान पड़ गए थे। लोग इस पत्थर की ज़ियारत करते थे। यही मकाम इब्राहिम है। चूंकि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की नस्ल से हैं, इसलिए इनके पाँव की मुशाबत आप में होना कुदरती बात है। एक रोज हजरत अब्दुल मुत्तलिब खाना काबा में हुजरा अस्वद के पास बैठे हुए थे। ऐसे में इनके पास नजरान के ईसाई आ गए। इनमें एक पादरी भी था। इस पादरी ने अब्दुल मुत्तलिब से पूछा, हमारी किताबों में एक ऐसे नबी की अलामत हैं जो इस्माइल की औलाद में होना बाकी हैं। ये शहर इसकी जाय पैदाइश होगा, इसकी ये निशानियां होंगी। अभी ये बात हो ही रही थी, कोई शख्स आपको लेकर वहां आन पहुंचा। पादरी की नजरें जूं ही आप पर पड़ी, वो चौंक उठा। आपकी आंखों, कमर और पैरों को देखकर वो चला उठा। वो नबी यही हैं? ये तुम्हारे क्या लगते हैं? अब्दुल मुत्तलिब बोले, ये मेरे बेटे हैं। इस पर वो पादरी बोला, ओहो,
تب یہ وہ نہیں ہے، اس لیے کہ ہماری کتابوں میں لکھا ہے اس کے والد کا انتقال اس کی پیدائش سے پہلے ہو چکا ہے۔ یہ سن کر عبد المطلب بولے، یہ دراصل میرا پوتا ہے، اس کے باپ کا انتقال اس وقت ہو گیا تھا جب یہ پیدا بھی نہیں ہوا تھا۔ اس پر پادری بولا، ہاں یہ بات ہوئی نا، اب آپ اس کی پوری طرح حفاظت کریں۔ عبد المطلب کی آپ سے محبت کا یہ عالم تھا، کھانا کھانے بیٹھتے تو کہتے، میرے بیٹے کو لے آؤ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لاتے تو عبد المطلب آپ کو اپنے پاس بٹھاتے، آپ کو اپنے ساتھ کھلاتے۔ بہت زیادہ عمر والے ایک صحابی ہدا بن معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، میں ایک مرتبہ اسلام سے پہلے جاہلیت کے زمانے میں حج کے لیے مکہ معظمہ گیا، وہاں بیت اللہ کا طواف کر رہا تھا۔ میں نے ایک ایسے شخص کو دیکھا جو بہت بوڑھا اور بہت لمبے قد کا تھا۔ وہ بیت اللہ کا طواف کر رہا تھا اور کہہ رہا تھا، اے میرے پروردگار، میری سواری محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف پھیر دے اور اسے میرا دست و بازو بنا دے۔ میں نے بوڑھے کو جب یہ شعر پڑھتے سنا تو لوگوں سے پوچھا، یہ کون ہے؟ لوگوں نے بتایا، یہ عبد المطلب بن ہاشم ہے، انہوں نے اپنے پوتے کو اپنے ایک اونٹ کی تلاش میں بھیجا ہے، وہ اونٹ گم ہو گیا ہے۔ وہ پوتا ایسا ہے، جب بھی کسی گم شدہ چیز کی تلاش میں اسے بھیجا جاتا ہے وہ چیز لے کر ہی آتا ہے۔ پوتے سے پہلے ان کے اپنے بیٹوں کو انہوں نے اونٹ کی تلاش میں بھیج چکے تھے، لیکن وہ ناکام لوٹے، چونکہ پوتے کو گئے ہوئے کافی دیر ہو گئی ہے سوری، اس لیے پریشان ہیں اور دعا مانگ رہے ہیں۔ تھوڑی ہی دیر گزری تھی کہ میں نے دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نون کو لیے تشریف لا رہے ہیں۔ عبد المطلب نے آپ کو دیکھ کر کہا، میرے بیٹے، میں تمہارے لیے اس قدر فکر مند ہو گیا تھا کہ شاید اس کا اثر کبھی میرے دل سے نہ جائے۔ حضرت عبد المطلب کی بیوی کا نام رقیہ بن ابو سیفی تھا۔ وہ کہتی، قریش کئی سال سے سخت قحط سالی کا شکار تھے، بارشیں بالکل بند تھی، سب لوگ پریشان تھے۔ اس زمانے میں میں نے ایک خواب دیکھا، کوئی شخص خواب میں کہہ رہا ہے، اے قریش کے لوگوں، تم میں سے ایک نبی ظاہر ہونے والا ہے، اس کے ظہور کا وقت آ گیا ہے، اس کے ذریعے تمہیں زندگی ملے گی، یعنی خوب بارشیں ہوں گی، سرسبزی اور شادابی ہوگی۔ تم اپنے لوگوں میں سے ایک ایسے شخص کی تلاش کرو جو لمبے قد کا ہو، گورے رنگ کا ہو، اس کی پلکیں گھنی ہوں، بھویں اور آبرو ملے ہوئے ہوں۔ وہ شخص اپنی تمام اولاد کے ساتھ نکلے اور تم میں سے ہر خاندان کا ایک آدمی نکلے، سب پاک صاف ہوں اور خوشبو لگائے اور حجرہ اسود کو بوسہ دیں، پھر سب جبل ابو قیس پر چڑھ جائے۔ پھر وہ شخص جس کا حلیہ بتایا گیا آگے بڑھے اور بارش کی دعا مانگے اور تم سب آمین کہو تو بارش ہو جائے گی۔ صبح ہوئی تو رقیقہ نے اپنا یہ خواب قریش سے بیان کیا، انہوں نے ان نشانیوں کو تلاش کیا تو سب کی سب نشانیاں انہیں حضرت عبد المطلب میں مل گئی۔ چنانچہ سب ان کے پاس جمع ہوئے، ہر خاندان سے ایک ایک آدمی آیا اور سب نے شرائط پوری کی۔ اس کے بعد سب ابو قیس پہاڑ پر چڑھ گئے، ان میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی تھے۔ اب آپ اس وقت نو عمر تھے۔ آپ پھر عید عبد المطلب آگے بڑھے اور انہوں نے دعا کی، اے اللہ، یہ سب تیرے غلام ہیں، تیرے غلاموں کی اولاد ہیں، تیری باندیاں ہیں اور تیری باندیوں کی اولاد ہے۔ ہم پر جو برا وقت پڑا ہے تو دیکھ رہا ہے، ہم مسلسل قحط سالی کا شکار ہے۔ اب اونٹ، گائیں، گھوڑے، کھچر اور گدھے سب کچھ ختم ہو چکے ہیں اور جانور سب کچھ ختم ہو چکے ہیں، جانور پر بن آئی ہے، اس لیے ہماری یہ خوش سالی ختم فرما اور زندگی اور سب شادابی عطا فرما، آمین۔ ابھی یہ دعا قبول ہی ہوئی تھی کہ بارش شروع ہو گئی، وادیاں پانی سے بھر گئیں، لیکن اس بارش میں ایک عجیب بات ہوئی۔ وہ عجیب بات یہ تھی کہ قریش کو سرابی ضرور ہوئی تھی، مگر یہ بارش قبیلہ قیس اور قبیلہ مضر کی قریبی بستیوں میں بالکل نہ ہوئی۔ اب لوگ بہت حیران پریشان ہوئے اور کہا، ایسے قبیلے پر بارش اور پاس سب محروم ہو گئے جو پاس قبیلے تھے۔ تمام قبیلوں کے سردار جمع ہوئے، اس سلسلے میں بات چیت شروع ہوئی اور ایک سردار نے کہا، ہم زبردست قحط اور خشک سالی کا شکار ہیں، جب قریش اللہ کو نے بارش عطا کی ہے اور یہ عبد المطلب کی وجہ سے ہوا ہے، اس لیے ہم ان کے پاس چلتے ہیں، اگر وہ ہمارے لیے دعا کر دیں تو شاید ہمیں یہ بارش دے دے۔